आदाब नाजरीन, आपके महबूब प्रोग्राम आदाब डॉक्टर में आप सबका तहे दिल से खैर मक़दम। आपकी मेज़बान शगुफ्ता यास्मीन हाज़िर खिदमत है। हकीम सुलेमान खान साहब, वन ऑफ द लीडिंग यूनानी मेडिसिन कंपनी अतिया हब्स के फाउंडर, डायरेक्टर, प्रमोटर, हिंदुस्तान के सबसे मसरूफ़ और कामयाब तरीन हकीमों में से एक, मुल्की और गैर मुल्की सतह पर अपनी मुनफरिद शनाख्त कायम कर चुके, हर रोज़ अपना कीमती वक्त नाजरीन के लिए इनायत करते हैं। आइए हम सब मिलकर उनका इस्तक़बाल करते हैं। पुरतपा खैर मक़दम वालिहाना इस्तक़बाल हकीम साहब। बहुत शुक्रिया, जज़ाकल्लाह। नाजरीन, एक छोटा सा क़स्सा आपके गोश गुजार करते हैं और उसके बाद इंशाअल्लाह हम हकीम साहब की खूबसूरत सी गज़ल सुनेंगे मिलकर। एक शख्स का एक ग़ुलाम था, बहुत बदतमीज़, बेअदब, नालायक, बहुत मैला कुचैला, गंदा संदा रहता था। इसके अलावा बहुत पेटू था, यानी जितनी ख़राबियाँ हो सकती हैं वो सब उसमें थी। तो उसके दोस्त ने कहा कि तुम्हें क्या मुसीबत है, क्यों ये आफत अपने सर मोड़ ली हुई है, इसे बेच दो और दूसरा ग़ुलाम ले लो। तो उसने कहा कि तुम नहीं जानते, ये मेरा मोहसिन है। उसने कहा मोहसिन कैसे हो सकता है तुम्हारा, इतनी ख़राबियाँ तो हैं इसमें। उसने कहा तुम नहीं जानते, मैंने इसकी ख़राबियों से ख़ुद को संवारा है। जब मैंने इसकी ख़राबियों पर नज़र डाली, इसके ख़राब रवैये को महसूस किया, तो मैं अपनी इस्लाह करता चला गया। इसलिए ये शख्स मेरा मोहसिन है और मैं अपने मोहसिन को अब कहाँ जो है वो नौकरी से निकालूं। ये जब तक है मुझे आईना दिखाता रहेगा, मैं अपनी इस्लाह करता रहूँगा। इसी तरह उसने ये भी कहा कि चूँकि मैं इसके रवैयों का आदी हो चुका हूँ, मैं इसे सहने और बर्दाश्त करने का आदी हो चुका हूँ, अब ये किसी दूसरे के पास जाएगा, उसे सताएगा, उसे तंग करेगा, तो अच्छा है कि किसी और को अजियत देने से बेहतर है कि ख़ुद अजियत सह ली जाए, बर्दाश्त कर लिया जाए। तो ये एक छोटा सा क़िस्सा था नाज़रीन कि हमें दूसरों के अपने गलत रवैयों का जो अंदाज़ा है उस वक्त तक नहीं होता जब तक वही रवैये हमारे साथ ना बढ़ते जाएं। तो एक छोटा सा क़िस्सा जिसमें इबरत भी थी, हकीम साहब से हम जानेंगे कि मौका मिला गुफ्तगू के दौरान कि किस तरह इंसान जो है वो उसको दूसरे लोग आईना दिखाते हैं अपने रवैयों से। अब हकीम साहब का खूबसूरत सा कलाम। मतलब पेश खिदमत है, मुझको साकी ने मेरे जाम ने समझाया है, वाह, मुझको साकी ने मेरे जाम ने समझाया है, आज तो गर्दिश अय्याम ने समझाया है। वाह वाह, आज तो गर्दिश अय्याम ने समझाया है। और शेर देखें कि कामयाबी का ये इजलास अभी ठीक नहीं, बहुत कामयाबी का ये इजलास अभी ठीक नहीं, मुझको एक हसरत नाकाम ने समझाया है, मुझको एक हसरत नाकाम ने समझाया है। क्या कहने, कामयाबी का ये इजलास अभी ठीक नहीं, वाह, मुझको एक हसरत नाकाम ने समझाया है। बहुत उम्दा। अपने जज्बात व इशारात पर काबू रखिए, अपने जज्बात व इशारात पर काबू रखिए, क्या कहने, उस दरीचे ने वाह वाह, मुझे बाम ने समझाया है। मुकर्रर इरशाद हकीम साहब, बहुत अपने उम्दा। जज्बात व इशारात पर काबू रखिए, उस दरीचे ने मुझे उस बाम ने समझाया है। और बेशतर शेख व बरहमन मुझे समझाते थे, बेशतर शेख व बरहमन मुझे समझाते थे, आज उस बात को असनाम ने समझाया, बहुत आज उस बात को असनाम ने समझाया है। और उनकी तहकीर के लायक भी नहीं, उनकी तहकीर के लायक भी कहाँ हो ए तूर, उनकी तहकीर के लायक भी कहाँ हो ए तूर, ये मुझे लज्जत दुश्नाम ने समझाया, ये मुझे लज्जत दुश्नाम ने समझाया। बहुत उम्दा हकीम साहब, क्या कहने। दो कॉलर्स हैं, रज़िया साहिबा फ़ोन लाइन पर मौजूद हैं। जी रज़िया साहिबा, सवाल बताइए। रज़िया साहिबा ज़रा बुलंद आवाज़ से, आपकी आवाज़ नहीं पहुँच रही। अस्सलाम वालेकुम रज़िया। अस्सलाम वालेकुम सबूक। वालेकुम सलाम। हकीम साहब को भी बहुत बहुत सलाम। बहुत बहुत सलाम, हमारा आपको प्यार। हमने बोन चिलगोजा मंगाया था, वो काम आएगा? बोन चिलगोजा हाँ, से इस्तेमाल कर सकते हैं। वो खुश तबीयत का होता है, इसलिए सर्दी को भी खुश करने की ताकत रखता है। जी, दिलशाद है मुंबई से, बताइए क्या सवाल है। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। वालेकुम सलाम। जी, मेरे को ये पूछना था, मेरे अब्बा अम्मी को घुटनों की ज़्यादा प्रॉब्लम हो रही है। मतलब अम्मी को थायराइड का प्रॉब्लम है, भाई अब्बा को शुगर बीपी का भी है, और वो पहले से आपके नुस्खे जात भी ले रहे हैं, गोंद सिया भी ले रहे वो, और मोरिंगा वाला जो थायराइड है ना वो नुस्खा वो भी ले रहे वो। तो कोई ऐसा एक नुस्खा बता दो या फिर इससे या रिलीफ मिल जाए हमको।
और मेरी बच्ची है 7 महीने बेटा की। कब से ले रहे हैं ये बताइए, कब से ले रहे हैं अभी तक? अम्मी तो थायराइड वाला नुस्खा आपका कम से कम 2 साल से कुछ ले रहे हैं। अच्छा, और तो ये अब्बा अभी ये इन लोग 15-20 दिन से गोनसिया वाला ले रहे हैं और सिरका भी लेते हैं। ठीक है, ठीक है। जी, आपकी 7 माह की बच्ची का क्या मसला है? हाँ, मेरी 7 महीने की बच्ची है। हाँ, तो मतलब ज्यादा वेट गेन नहीं होता उसका, मतलब ठीक। उसकी अच्छी सेहत के लिए उसका वेट गेन हो अच्छा, तो बेहतर। उसके लिए कुछ बताओ। बेहतर। 7 माह की बच्ची है तो दवा आपको खानी पड़ेगी, उसको नहीं दे सकते। और आप में भी ताकत आए, तवानाई रहे और बच्ची को भी खूब सेहत हो जाए, उसके लिए 1 चम्मच खसखस और 1 ग्राम गोंद मोरिंगा सफ़ेद ये दूध में पीस कर मिला लें और रोज़ाना 1 बार ले लिया करें। आपके साथ आपकी बच्ची भी तंदुरुस्त और तवाना होना मुमकिन है। और देखिए गोनसिया अभी शुरू किया 15 दिन से, आधा ग्राम लें तो ये घुटनों का दर्द में तो इससे बेहतर शायद कोई और ना हो। अभी थोड़ा सब्र करें और दर्द बढ़ जाए तो दर्द की दवा भी ले लें। ये दर्द की नहीं, ये मरज़ की दवा है। और ये जो थायराइड है ये अभी तक ठीक हो जाना चाहिए था। आप अपनी दवाओं के साथ कुछ दिन और इसे लें, थायराइड टेस्ट कराएं। इतना वक्त नहीं लगता है, अगर टेस्ट करा लेंगे तो पता चलेगा कितना थायराइड है। डॉक्टर की दवा के साथ ये नुस्खा लेना आपके लिए बेहतर है। जी, नासिक से नसरीन साहबा, फरमाइए क्या सवाल है? हेलो, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। हाँ जी, मुझे मेरे बहन का पूछना था। जी हेलो। जी जी, नसरीन ज़रा ऊंची आवाज़ में अपना सवाल बताइए। सुन रहे हैं हकीम साहब, सुन रहे हैं? हाँ, हमारे ना साल है और जब मेरे अम्मी को मिला नसरीन, बहुत ज़्यादा फूल जाती है। नेटवर्क प्रॉब्लम है। आप किसी नेटवर्क रेंज में आप आइए, थोड़ा सा आप जहाँ हैं वहाँ से नेटवर्क रेंज में आइए। आ रही आवाज़? हाँ, अब आ रही है जी, फरमाइए। हाँ, मेरी अम्मी को है ना 10 या 12 मतलब साल से है ना बीपी है और बीपी हाई लेवल का है। और मेरी अम्मी को मतलब उसमें होती है तो उसमें मेरी अम्मी की सांस बहुत ज्यादा फूलती है। ठीक ठीक जी हकीम साहब। तो देखिए डॉक्टरों की दवाएं तो यकीनन वो इस्तेमाल कर ही रहे होंगे, वो इस्तेमाल करते रहें। और बीपी का दुश्मन है एक नुस्खा, और वो ये है कि आपके किचन में जो एक चुटकी खाने का सोडा लीजिए, मीठा सोडा जिसे कहते हैं, समझ गए होंगे आप। किचन में एक सोडा इस्तेमाल होता है, बेकिंग पाउडर भी कहते हैं इसे। एक चुटकी लीजिए और 2 गिलास पानी में मिला दीजिए। और एक आता है नमक ज़ैतून, वो भी एक चुटकी उसमें डाल दीजिए 2 गिलास पानी में, और इसको पी लें सुबह और शाम। खाने से पहले भी पी सकते हैं, बाद में भी। इंशाल्लाह बहुत जल्द उनका बीपी अपनी ज़रूरत के मुताबिक आना मुमकिन है। और कभी बीपी बहुत ज़्यादा हो और फौरी तौर पर किसी को भी उसे कम करना हो तो लौकी आती है ना, लौकी का जूस 2-4 चम्मच पिला दिया करें। बीपी फ़ौरन नीचे आता है और पेशेंट को परेशानी एकदम कम हो सकती है। आयशा, फरमाइए। जी, सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। जी, हमारी बहन है, उनके साइटिका का दर्द उठता है बहुत जबरदस्त और काफी टाइम से है। कोई नुस्खा? वजह से वो बहुत ज्यादा परेशान रहती है। कोई नुस्खा मेरा इस्तेमाल नहीं किया अभी तक? जी, पहले किया था, काफी पहले जब शुरू हुआ था तो किया था, लेकिन अब इधर बहुत 2 साल से कम बहुत ज्यादा उनको परेशानी है। फायदा हुआ था उन्नाव में रहती हैं वो। जी, हुआ था उस टाइम तो, लेकिन वो उन्नाव में रहती हैं इसलिए खुद मंगा नहीं पाती हैं, इसलिए हम दिल्ली से। उन्नाव तो भारत में ही है ना? उन्नाव तो जी, भारत नहीं है, लेकिन हम क्या टीवी भी नहीं है कुछ।
اچھا ان کا ایڈریس لے کر آپ ان کو ارسال کر دیں، گون سیاہ، آپ ان کا ایڈریس لکھوا دیں، ان سے بات کر لیں. اور یہ بہت جان لیوا درد ہے، اور میں تو سوچتا ہوں کیسے لوگ برداشت کرتے ہیں. واقعی عجیب درد ہے، اور اس کو بس وہی محسوس کر سکتا ہے جس کو درد ہوتا ہے. اور یہ درد ہر کسی کو آتا ہے. پہلے ڈسک میں درد رہتا ہے، پھر سائٹیکا بن جاتا ہے، یعنی ٹانگوں میں آ جاتا ہے. تو بہن سے ایک دو التماس یہ کہ وزن نہ اٹھایا کریں، یقیناً ذمہ داریاں ہوں گی، اور جھاڑو پونچھا بھی نہ کریں. ویسٹرن ٹوائلٹ استعمال کریں، اور یہ استعمال کریں گے تو ایک بار ٹھیک ہونے کے بعد پھر دوبارہ نہیں ہوتا ہے اکثر. اور گون سیاہ آتا ہے، اصلی گون سیاہ خریدے، نقلی بے حساب آتا ہے، اور بھیج دیجئے. اناؤ آدھا گرام کھانا ہوتا ہے، 2 بار کھانے کے بعد پانی یا دودھ سے انشاءاللہ ان کو فائدہ ممکن ہے. ہنا لگتا ہے کہ لائن پر ہیں. ہنا آپ رابطے میں ہیں کیا؟ ہاں جی. جی تو بولیے نا، فرمائیے کیا سوال ہے. نہیں آپ بول رہے تھے اس لیے میں ویٹ کر رہی تھی. جی بتائیے، شکریہ، فرمائیے کیا سوال ہے. ہاں نہیں ہمارے بھابھی ہے نا، ان کو 3 منتھ کا مطلب ایسا بیبی ہونے والا تھا، بٹ اس کا ہارٹ نہیں تھا تو وہ کرنا پڑا. تو اس کے بعد سے ان کی ہیلتھ کے لیے کیسے کیا پریکاشنس لینے، یہ ساری چیزیں حکیم صاحب سے پوچھنی تھی. اور یہ بھی بولنا تھا، ان کا یہ گون مورنگا ہے نا، میں نے وہ ٹرائی کیا تھا جس سے، اور یہ ہیئر فال کے لیے، تو ماشاءاللہ سے میرا ہیئر فال کم ہے، اور سوپ بھی یوز کر رہی ہوں میں وہ نارمل سا، اس سے ہیئر فال اچھا ہے. تو ٹھیک ہونے کے لیے کچھ نسخہ بتائے. ٹھیک ہے. ہاں دیکھیے، شروع تو آپ نے کر دیا ہے، دھیرے دھیرے یہ سب آپ کا ہیئر فال رک جائے گا، خوب گروتھ کریں گے بال بھی. اور یہ گون مورنگا سے آپ کے چہرے پہ بھی بہت شباب آنا شروع ہو جائے گا، اور چہرہ بہت خوبصورت بھی لگنے لگتا ہے. اور بھابھی کو دیکھیے، وہ تو سب انہوں نے سب لے لیا ہوگا ڈاکٹر سے دوائیاں، لیکن ان چیزوں کو اسی معمول پر لانے کے لیے ان سب اعضاء کو ایک وہ آتا ہے گون چلغوزہ 1 چٹکی، اور گون مورنگا 1 گرام دودھ میں ملا کے انہیں پلا دیا کریے. بہت جلد ان کو یہ پریشانیاں جو بھی اب تک آئی ہوں گی اووریز کی، وہ بحال ہو جائیں گی، اور بہت جلد ان کو ایک اور پریگننسی کی امید رکھنی چاہیے. یہاں وقت ہو رہا ہے ایک چھوٹے سے بریک کا. پروگرام دیکھتے رہیں، کہیں نہ جائیں، بہت جلد حاضر ہوئے. پروگرام میں ایک بار پھر آپ سب کا خیر مقدم ہے، اور چاہیں گے کہ ہم سب ایک بار پھر حکیم صاحب کا ویلکم کریں. دل کی عمیق گہرائیوں سے استقبال حکیم صاحب. جزاک اللہ، شکریہ. علی گڑھ سے فرزانہ ہمارے ساتھ ہیں. جی بتائیے فرزانہ صاحبہ، کیا سوال ہے. جی السلام علیکم. وعلیکم السلام. وعلیکم السلام. جی آج مجھے بہت خوشی ہو رہی ہے حکیم صاحب سے، آج میری سالوں کے بعد بات ہو رہی ہے. اتنی کوشش کر رہی تھی لیکن آپ سے کبھی بات ہی نہیں ہو پائی میری. ماشاء اللہ، سبحان اللہ، آپ کا خیر اتنی مقدم. کوشش کر رہی تھی میں کہ آپ سے میری بات ہو اس بار، لیکن آج مجھے بہت خوشی ہو رہی ہے. جی بتائیے کیا کہنا چاہ رہی ہیں، دل کھول کر اپنی بات کہہ دیں، فرمائیے. جی میں نے آپ کے وہاں سے گون مورنگا منگایا تھا بچی کے لیے، بچی تھوڑی کمزور ہے اس لیے، تو وہ کس طرح سے لینا ہے اس کو. ابھی اس کی حالت بہت خراب ہو گئی تھی، بلڈ میں انفیکشن ہو گیا تھا اس کے، تو ہاسپٹل میں 2-3 روز ایڈمٹ کیا تھا. پھر اب تو اللہ کا شکر ہے، کمزوری بہت ہے اس کو. عمر بتائیے بچی کی. عمر ہے اس کی 20-21. ٹھیک ہے. 21 کے لگ بھگ ہے. اور میں آپ کا چورن بنا کر دیتی ہوں حکیم صاحب، اتنا سب کو فائدہ ہوتا ہے. آپ اور مجھ سے ہی بنوا کر سب لے جاتی ہیں، کہتے ہیں آپ ہی بنا کر دیں. آپ کا جو چورن ہے اتنا کارگر ہے، اتنا فائدہ کرتا ہے سب کو. جی بہت شکریہ. ہمارے ساتھ جڑی رہا کریے، کچھ محنت تو لگتی ہے. دیکھیے بہت فون ہوتے ہیں نا، اس لیے مشکل سے فون ملتا ہے. میں جانتا ہوں یہ بہت مشکل کام ہے،
لیکن دیکھیے لگاتار محنت سے آج بات ہو گئی. اللہ آپ کو سلامت رکھے اور ہمارے ساتھ جڑی رہیے. فون ملے نہ ملے یہ نسخے جات ایسی بنایا کریے اور لوگوں کو جانکاری دیجیے. مجھ سے آگے جو آپ ہیں اور آپ سے آگے یہ جانکاری پہنچنی چاہیے. میں جو بھی نسخے جات بتاتا ہوں اس میں اللہ نے بڑا شفا رکھا ہے. کبھی استعمال کر کے آپ ضرور اس کی تشہیر کیا کریں تاکہ لوگ اپنی بیماریوں سے نجات پا سکیں. اور بچی کو 1 گرام گوند مورنگا دودھ میں ملا کر دیا کریں. بس ایک بار پورے دن میں ایک بار. آپ کی بچی کے انفیکشن کے ساتھ توانائی کی بھی انشاءاللہ توانائی بھی آ سکتی ہے, ہیلتھ بھی اچھی ہو سکتی ہے, انفیکشن بھی میں بھی فائدہ ممکن ہے. جی, قد بڑھنے کا بھی ایک مسئلہ ہوتا ہے حکیم صاحب. بہت سے بچے ہوتے ہیں جو کم کھاتے ہیں یا چنندہ چیزیں کھاتے ہیں. تو ہائٹ کے لیے آپ نے گوند چلغوزہ بتایا تھا, گوند مورنگا بتایا تھا. گوند مورنگا اس کی مقدار کیا؟ دیکھیے بالغ شخص کے لیے, بالغ ہم لوگ مانتے ہیں یونانی والے 12 سال کا بچہ یا بچی, اس سے چھوٹا ہے تو نصف خوراک دیں. 12 سال کے بچے کو 1 گرام ایک دن میں دے سکتے ہیں. اپنے حسب حالات اسے لے سکتے ہیں. کوئی دودھ سے لے سکتا ہے, دودھ کے ساتھ دودھ میں ملا کے, کوئی پانی کے ساتھ لے سکتا ہے, اور کچھ کے حالات ایسے بھی ہوتے ہیں کہ ناریل پانی کے ساتھ لینا بھی چاہیے اگر آسودگی ہو تو. یہ 2-4 کام کرتا ہے. ایک تو بھوک لگاتا ہے, ایک جو رکی ہوئی ہائٹ ہے اس کو کھولتا ہے, اور چہرہ اگر ایسا ہو صاف نہ ہو, پرکشش نہ ہو تو اس کو پرکشش کرتا ہے, اور بالوں کی گروتھ بہت اچھی کرتا ہے. میری اس بڑھاپے میں جو بال ہیں یہ گوند مورنگا میں نے کافی استعمال کیا ہے. اتنی عمر میں اب بال نہیں رکتے, جوانوں کے غائب ہو جاتے ہیں, اور اللہ کا احسان کہ اس نے مجھے شفا دیا. تبسم فرمائیے بہن, کیا سوال ہے؟ ہیلو جی تبسم صاحبہ فرمائیے. جی میرے کو وہ فنگل انفیکشن ہو گیا پورے جسم پہ, بہت انگار ہو رہی ہے, اور اس کی کھجلی تو بالکل کم نہیں ہو رہی, اور خوب نکل رہا ہے ایسا, ہر جگہ دھبے دھبے ہو جا رہے. اس میں سے کوئی پانی یا کوئی اور رساؤ بھی ہو رہا ہے؟ جی اس میں سے کچھ پانی یا پیپ جیسا بھی کچھ نکل رہا ہے؟ ہاں پہلے پانی نکلتا تھا, پسی سے اب خون نکل رہا. اچھا, جلن تو بہت ہے, مرچی لگائے ویسی جلن ہو رہی. ٹھیک ہے, اللہ آپ کو شفا دے. جی حکیم صاحب. اپنا بہت خیال رکھیے, اور ایک نسخہ میں آپ کو بتا رہا ہوں وہ استعمال کریں. یہ السی آپ جانتے ہیں, السی لیں, زیادہ سی لے لیں, 300-400 گرام. اس کو ہلکا سا بھون لیں, زیادہ نہیں بھوننا, ہلکا سا بھونیں اور پاؤڈر بنا کے رکھ لیں. اسے صفو بنا کر رکھ لیں, اور یہ ایک چٹکی میں جتنا کھانے کا سوڈا آئے یہ 1 یا 2 گلاس میں ڈال دیں پانی میں, اور ایک چٹکی میں جتنا نمک زیتون آئے, نمک زیتون اصلی لینا, یہ نقلی بھی مل جاتا ہے, یہ بھی اس میں ڈال دیں 2 گلاس پانی میں, مکس ہو جاتا ہے آسانی سے. اور اس پانی سے آدھا چمچ یا 1 چمچ السی کھایا کریں, جو ہلکی سی بھون کر آپ نے پاؤڈر بنا کے رکھی ہے. اور یہ 2 وقت بھی لے سکتے ہیں اپنی ضرورت میں. کافی آپ متاثر ہیں اس بیماری سے تو 1 وقت یا 2 وقت ضرور لیا کریں, آپ کو فائدہ ہونا ممکن ہے. جی, ہلدوانی سے شبنم ہمارے ساتھ ہیں, بتائیں کیا سوال ہے؟ جی السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی شبنم صاحب. حکیم صاحب کو بھی السلام علیکم. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ. مجھے یہ پوچھنا ہے کہ میرے نا چہرے پہ الرجی ہو گئی تھی, وہ تو ٹھیک ہے, میری آنکھوں کے پلکوں کے اوپر دانے دانے ہو جاتے ہیں, اور کالے بھی بہت ہو رہا ہے تلک. یہ پوچھنا ہے, اور پھر اس کے ساتھ آپ کا بہت بہت
मैंने बहुत आपके वहाँ से दवा मंगाई है, गौन मोरिंगा, गौन किया, नमक जैतून, तो बहुत फायदा है मुझे। इसके बहुत शुक्रिया। और एक बात मुझे रुकताबादी से ये पूछना है कि जैसे कि आप अपना नंबर छुआ दीजिए तो सर नंबर नहीं मिल सकता, थोड़ी सी बात वैसे ही कर लेते हैं। हम तो रोज़ाना आपके सामने आते हैं शबनम साहिबा, दिल खोल कर यहाँ बात कर लिया करें, इंशाल्लाह होगी मुलाकात, बात भी होगी। अब हम हकीम साहब से, जी अब हकीम साहब की सुने, आपको क्या हिदायत दे रहे हैं? जी हकीम साहब। मैं तो भूल ही गया इन्होंने क्या कहा था। इनके 2-3 मसले हैं। चेहरे पर पहले इनके जो है शायद कुछ छाइयाँ हो गई थी, फिर अब यह है कि कुछ रंगत में फ़र्क आ गया है, आंखों के नीचे डार्क सर्कल्स हो गए हैं, पपोटों पर जो है शायद कुछ सफ़ेद या कुछ इस तरह के दाग धब्बे से हैं। हाँ देखिए, आप तो सारे नुस्खे जानती ही हैं। 1 चम्मच इसबगोल की भूसी 1 गिलास दूध में मिला लें, और इस दूध में, ये दूध खूब गर्म हो, और 1 चुटकी गोंद चिलगोज़ा असली इसमें मिला दें। अपनी ज़रूरत की शुगर भी इसमें मिला लें, जितना मीठा आपको पसंद है, तो ये एक खीर टाइप की हो जाती है। लेकिन चिलगोज़ा गोंद 1 चुटकी से ज़्यादा न डालें, और दिन भर में 24 घंटे में 1 बार ये पी लिया करें। आपके चेहरे की कशिश, आपके डार्क सर्कल की भी खबर लेता है, और पुरकशिश और पुरशबाब बनाता है। ये आप 1-2 महीने नुस्खा लेंगे तो आपको बहुत फ़ायदा मुमकिन है। जी मोहम्मद सलमान साहब फरमाइए, क्या सवाल है आपका? अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम वालेकुम। भाई मैं हमारे वाले साहब होंगे, वालदैन हैं जी, हमारे भैया तो हैंडीकैप है, चल नहीं सकते, कर नहीं सकते जी। मैं पूरी खिदमत करता और मेरे को बैक पेन बहुत रहता, मेरे को उनको उठा के लेके जाते रहता मैं, ऐसा वॉशरूम को हो कुछ भी हो लेके जाता, तो बैक पेन बहुत होते रहता मेरे को, उस वजह से कुछ उसका बताए। ठीक, बड़ी खिदमत आप अंजाम दे रहे हैं। क्या वजह कि आपके भाई को उठा के ले जाना पड़ता है, ये बहुत बड़ा काम है, सब लोग ये नहीं कर पाते, और ऐसे वज़न बारहा और रोज़ाना उठाने से कमर में दर्द बेशतर आ जाता है। ये जो तीमारदार है ना, ये बहुत तकलीफ़ में होते हैं, और ये दर्द बर्दाश्त नहीं होता, बहुत दर्द होता है, और इसका इलाज भी बहुत आसान है। देखिए, मैं अक्सर आपसे कहता हूँ कि एक आता है गोंद स्याह, इसे काला गोंद भी कहते हैं। असली मिलना शर्त है, क्योंकि 15-20 लोग नकली बेचे जा रहे हैं, दुकानदार भी इतने नकली बेच रहे हैं। ये गोंद स्याह असली हासिल करें, और आधा ग्राम सुबह नाश्ते के बाद, आधा ग्राम शाम को खाने के बाद, बस काफ़ी है। आपके कमर के दर्द हो, जोड़ों का दर्द हो, नसों का दर्द हो, मस्कुलर हो, मोंढों का दर्द हो, कहीं भी दर्द हो, मैंने अपनी ज़िंदगी में इससे अच्छी कोई रॉ मटेरियल नहीं देखी जो इतना तेज़ असर और इतनी शफा रखती हो। जी, अल्लाह ताला आपको बहुत जज़ाए खैर दे भाई। दिल से बहुत दुआ निकलती है ऐसे लोगों के लिए जो बेलौस खिदमत करते हैं अपनों की, ये चाहे बेगानों की। खदीजा साहिबा MP से फ़ोन लाइन पर मौजूद है। बताइए बहन, क्या सवाल है? खदीजा फ़ोन लाइन पर मौजूद हैं आप? जी अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाह। जी जी, मैं अभी प्रोग्राम सुन रही थी आपका, तो मैं ये बोलना चाह रही थी कि हम में से हर एक कामयाब होना चाहता है, और हर किसी की नज़र में कामयाब होने की एक अलग समझ है, पर जो कामयाबी की तारीफ हकीम साहब ने बताई है वो सूफियाना है और हकीकी है। उन्होंने बताया कि कामयाबी हर उस शख्स को हासिल है जिसे हलाल रोजी मिल रही है, बीवी अमानतदार है, बच्चे फर्मा बरदार है और दिल शुक्रगुजार। अब हकीम साहब तो हर तरह से हमारी रहनुमाई कर देते हैं। मेरे पास तो अल्फाज नहीं है इनके लिए, मैं क्या कहूँ। मैं तो एक शेर कहूँगी, वो भी आधा क्या आता है मुझे। मैडम आपको तो पता ही है कि मुझे शेर व शायरी की समझ है नहीं। खदीजा, आप जो कुछ भी कहती हैं बहुत लाजवाब होता है, चाहे नस्र में कहें चाहे शायरी में कहें, आपके जज्बात बड़े अनमोल होते हैं। कहिए।
جی آپ کا حسن زن ہے. وہ شعر کچھ اس طرح سے ہے, کیسے کیسے دیے میرے اللہ نے یہ نگینے ہمیں روشنی کے دیے. شکریہ. واہ واہ. ہاں دیکھیے, وہ میرے الفاظ میرے خیالات پسند کر لیتے ہیں, اللہ کا بڑا انعام ہے. بے شک. نہیں تو آج کل اولادیں ہی نہیں مانتی اپنا کہنا, اور کچھ اختیار میں ہی نہیں ہے. لیکن یہ عمل پر ہے, عمل جو کرے, پہلے بات سماعت تک آتی ہے پھر عمل تک. اور کچھ ہو نہ ہو زندگی میں شکر ضرور ہو اللہ کا. میں نے بہت لوگ دیکھے اپنے عزیزوں میں بھی اور غیروں میں بھی کہ وہ جو کچھ اللہ نے دیا ہے اس پر شکر نہیں ہے, بلکہ جو نہیں دیا اس پہ طلب ہے اور اسی کا ہائے ہائے ہے. میں سمجھاتا بھی ہوں, دیکھو جب تک آپ کو جو اللہ نے دیا اس پر دل سے شکر, کیونکہ اللہ تعالیٰ کے سامنے مکاری نہیں چلتی, عیاری, مکاری, تصنع, بناوٹ, دھوکہ, فریب, جھوٹ کچھ نہیں چلے گا. وہ سچے دل سے اس کا شکر اگر نکل جائے تو میرا اپنا ماننا ہے کہ آپ جو چاہو اپنے رب سے کرا لو. دیکھیے میں نے ایک ایسی زندگی گزاری جو بہت بہت کیا کہنا چاہیے کہ آج تک میں جب صبح کو اٹھتا ہوں تو وہ یاد آتی ہے کہ فٹ پاتھ پہ رہنا اور کچرے میں سے روٹی اٹھا کے کھانا, لیکن مدد نہیں مانگنا کسی سے اور اللہ کا شکر کرنا. تو وہ جو شکر ہے, میں جیسے آج پروگرام کے شروع میں کہہ رہا تھا کہ وہ شکر آج نہیں نکلتا. تو اس لیے مجھے وہ حالات بہت پسند تھے کہ اس میں میرا شکر یا تو اللہ کو پسند آتا تھا یا اس کو کیا کتنا پسند تھا نہیں پتا, کہ میں نے جو اس سے کہتا رہا, آج بھی میں جو کہتا ہوں وہ کر دیتا ہے, لیکن بغیر تصنع, بناوٹ, جھوٹ, فریب کے اس کے پاس جاؤ, جو چاہو منوا لو. آج بھی عیب نہیں چلے گا. اور کبھی کر کے دیکھ لیں شکر ان سب چیزوں پر جو کچھ اللہ نے آپ کو دی ہیں. انشاءاللہ راستے کھول دے گا اگر ان سب باتوں پر عمل کیا جائے. چلتے چلتے تھوڑا سا ایک چھوٹا سا بریک لیتے ہیں. بریک کے بعد حاضر ہوئے. آپ دیکھتے رہیں اپنا محبوب پروگرام آداب ڈاکٹر. استقبال ہے اور ساتھ ساتھ ہم چاہیں گے کہ ایک بار پھر حکیم صاحب کا دل کی عمیق گہرائیوں سے صمیم قلب سے استقبال کیا جائے. جزاک اللہ, شکریہ. تبسم صاحبہ ہمیں سن پا رہی ہیں؟ ہاں حکیم صاحب کو ہم کو یہ بولنا ہے, زیتون کے نمک کے لیے ہم کال کر رہے تھے. وہاں یہ ایک چٹکی کھانا ہوتا ہے اور یہ 3-4 روپے کا پڑتا ہے. ایک چٹکی 5 روپے کا ہوتا ہوگا, لیکن کیونکہ آپ کمپنی جو ہے نا ایک کوانٹٹی بیچتی ہے, ایک مقدار طے ہے کہ 100 گرام لینا ہے, کیونکہ وہ 10-10 گرام نہیں بھیج سکتی آپ کو, نہیں تو آپ کو سستا لگتا. اکثر کبھی کوئی کہتا ہے تو میں اس کا وہ بھی بتا دیتا ہوں کہ بھائی گون سیاہ ہے تو 15-16 روپے میں ایک دن کی خوراک آ جاتی ہے, اور سب 10 روپے, 15 روپے, 5 روپے میں یہ آ جاتا ہے ایک دن کے لیے. لیکن کیونکہ آپ کو ایک مقدار لینی پڑتی ہے 100 گرام, 150 گرام یا جتنا بھی, تو جب اس کے پیسے جوڑے جاتے ہیں تو وہ بہت مہنگا لگتا ہے. تو آپ کے یہاں پھر فون آئے گا تو آپ اپنی بات کہہ سکتے ہیں. جی رخسانہ صاحب بتائیں کیا سوال ہے؟ السلام علیکم. وعلیکم السلام. وعلیکم السلام. میں یہ بیچ میں احمدآباد سے بولتی ہوں, بیچ میں میری ماں سے میرا کٹ گیا تھا. میں بولتی جائیے, آپ کی آواز پہنچ رہی ہے ہم تک رخسانہ صاحبہ, فرمائیے. ہاں میرے کو تو ابھی تو درد نہیں ہوتا, اگر سردی میں بہت سیدھے ہاتھ میں نا جو ہڈی کے طرف تھوڑی سوجن دیتی ہے, بہت ہاتھ دکھتا ہے اور ایک ہاتھ دکھتا ہے میرے کو. ہاں سیدھے ہاتھ میں درد ہے اور سوجن ہے, اور کیا ہے؟ سیدھا ہاتھ میں سردی میں تو بہت دکھتا ہے, ابھی کبھی کبھار ایسا لگتا ہے کہ اچھا ہو گیا, درد نہیں ہوتا. کبھی کبھار تو سردی میں اتنا دکھتا ہے, سردی میں زیادہ ہی دکھتا ہے دونوں. ٹھیک ہے, اللہ تعالیٰ آپ کو شفا دے. سنیے جی حکیم صاحب. دیکھیے صرف اگر ہاتھ میں درد ہے, الٹے میں ہو یا سیدھے میں ہو, تو وہ یہاں پر گردن میں نر دبنے سے ہوتا ہے.
تو اس کے لیے میں بیشتر ایک ایکسرسائز بتاتا ہوں، وہ سب کو آنی چاہیے، کیونکہ یہ مرض بہت چل رہا ہے، ہاتھ میں درد آنا یا سر میں درد جانا، سروائیکل بھی ہوتا ہے اس میں، مونڈھے میں درد آنا. تو یہ ایکسرسائز دیکھیے اسی طرح کریں جس طرح میں کر رہا ہوں، ایسے 3 منٹ روز کر لیا کریں، ایسے ایسے پوری طرح موڑے. دیکھیے یہ ٹھوڑی یہاں تک آ جاتی ہے، ایسے ایسے 3 منٹ کر لیا کریں. تو بغیر دوا کے بھی یہ درد اچھا ہو سکتا ہے. روزانہ کریں، ایک ساتھ نہیں کر پائیں گے تو قسطوں میں کر لیں. پورے 6 منٹ ایک پورے دن میں کرنی ہے، 1 منٹ کر کے کر لیں. ویسے تو اسی سے چلا جاتا ہے یہ تکلیف، اور پھر بھی ضرورت پڑے تو گون سیاہ کا میں اکثر ذکر کرتا ہوں، اصلی خرید لیں، آدھا گرام کھائیں. کہیں بھی درد ہو، چاہے گھٹنوں میں، کمر میں، نسوں میں، پٹھوں میں، پنڈلیوں میں، پیروں، کہیں بھی درد ہو، وہ آدھا گرام کھانا ہوتا ہے. کھانے کے بعد پانی سے یا دودھ سے. اس میں بھی اللہ نے بڑی شفا رکھی ہے. جی شبانہ صاحبہ بتائیے کیا سوال ہے. شبانہ صاحب جی وعلیکم السلام، فرمائیے. آپ دونوں کو السلام علیکم. آپ لوگ کیسے ہو؟ جی بہت دن کے بعد میں بات کیے، بہت اچھے فیڈ بیکس آتے ہیں. اور آج کی گفتگو کے لیے دل سے جو بات نکلتی ہے اثر رکھتی ہے، پر نہیں طاقت پرواز رکھتی ہے. حکیم صاحب کی باتیں پر نہیں طاقت پرواز رکھتی ہے. حکیم صاحب کو تو ماشاءاللہ یوں ہم خیالوں میں رکھتے ہیں کہ پر لگ گئے ہیں، لیکن یہاں پر نہیں طاقت پرواز رکھتی ہے. حکیم صاحب کی ہر بات، یہ نسخے، یہ حکمت. اور شگفتہ آج کا بھی پروگرام نے دیکھا، بہت اچھے 2 دن سے فیڈ بیک مل رہے. وہ تو روز ہی آتی، لیکن کچھ مصروفیات تھی تو میں دیکھ نہیں پائی. اور کل بھی فون ملایا تھا لیکن لگا نہیں. دیکھیں ہم دم بخود سن رہے ہیں آپ کی باتیں. آپ کی گفتگو بھی بہت دلکش اور بہت دل پذیر ہے. ہم دونوں بنا واہ کے جو ہے دم بخود آپ کی باتیں سن رہے ہیں. فرمائیے کیا کہنا چاہ رہی ہیں. حکیم صاحب آپ اسی قابل ہے کہ جو ہمارے اس پہ اثر چھوڑ جاتے ہیں. میرے رازدار اور بھی ہے حکیم صاحب کی طرح. جی بہت بہت شکریہ آپ دونوں کو. ڈگری کا بھی بہت شکریہ. آپ لوگ بتایا ڈاکٹریٹ ملی حکیم صاحب کو بھی، اور آپ کو بھی شگفتہ. آپ ظاہر نہیں کرتی لیکن بہت اچھا لگا وہ انداز بیاں جب آپ نے سب جھکا لیا واقعی میں. اور حکیم صاحب تو ہاتھ جوڑ کے ہر چینل پہ بات کرتے ہیں، دیکھا ہے ہم نے. لیکن ابھی ذرا 2 سوال ہے، قائرین پریشان ہو جائیں گے. گون چلغوزہ اور اسب گل کی بھوسی گرم پانی میں لے سکتے کیا؟ ہاں ٹھیک ہے. دوسرا گون چلغوزہ اور اسب گل کی بھوسی دودھ سے بتاتے ہیں صاحب، تو گرم پانی میں لے سکتے کیا؟ جی جی ضرور لے سکتے. گون مورنگا اور گون سیا ایک ساتھ لے سکتے کیا؟ ابھی بلایا ہم نے حکیم صاحب کے سینٹر سے 5-6 چیزیں. ٹھیک. اور میرے نا تھراٹ کے ایک بالش نیچے درد ہو رہا، آپ کے رائٹ کے بیچ میں، آپ کے گلے سے ایک بالش نیچے، ایک گلے سے ایک بالش نیچے. ٹھیک ہے. ہاں مطلب بیچ میں. ہاں سمجھ گئے. رائٹ اور لیفٹ کے بیچ میں جو کھانے کی نلی ہے سوفیگس کی بات کر رہی ہیں؟ ہاں نہیں، گلے سے ایک بالش نیچے. اچھا ہاں پورے گلی سے. ہاں جو آپ پین لگا رہی ہیں یہاں سے پورا. ٹھیک ہے. جی حکیم صاحب ٹھیک ہے. بہن سنیے. گون سیاہ اور گون مورنگا ایک ساتھ ضرور لے سکتے ہیں. گون سیاہ کی مقدار آدھا گرام اور گون مورنگا کی آدھا گرام یا 1 گرام ہونی چاہیے. ایک وقت میں یہ لیا جا سکتا ہے. اور آپ کا سوال ہے کہ گون چلغوزہ اور اسب گل کی بھوسی پانی میں لے سکتے ہیں. جی ضرور لے سکتے ہیں، اور جیسے بھی آپ لینا چاہیں آپ لے سکتے ہیں، آپ کو فائدہ ممکن ہے. اور اتنی تعریف کر دی میں تو ایک دم خوش ہو گیا کہ میری بھی اتنی وقت ہے
हाँ, शगुफ्ता तो है इस लायक के। नहीं नहीं यकीन साहब, ये बहुत ज़्यादा हो जाता है, मैं 7वें आसमान पे पहुंच जाती हूँ, फिर लाना मुश्किल हो जाएगा। इसलिए हकीम साहब माशाल्लाह तारीफ़ के हकदार हैं। जी हकीम साहब फरमाइए। हाँ देखिए, बहुत हौसला अफजाई हो जाती है हम दोनों की ही, जब आप जैसे व्यूअर्स जुड़ते हैं तो ऐसा लगता है वाकई हम कुछ अच्छा कर रहे हैं, अच्छी बातें भी कर रहे हैं और अच्छे नुस्खे भी आप तक पहुंचा रहे हैं, और लगता है कि हम किसी की दुआओं में भी शामिल हैं। और ये दुआ बहुत बड़ी चीज़ है, अगर दिल से दे दी जाए या मांग ली जाए, बात एक ही है, सबसे ताकतवर है। मैंने देखा है दुआओं का असर। एक शेर सुना देता हूँ कि आदमी की उम्र होती है अलग अलग, तो एक ज़माने में मैं यंग था तो मैंने एक गज़ल में शेर कहा कि अव्वल तो दुआओं पर यकीन मुझको नहीं है, वैसे भी मेरे हक़ में दुआ कौन करेगा। और फिर लोगों ने टोका, ऐसा शेर नहीं कहते, मुसलमान को ऐसा शेर नहीं कहना चाहिए, दुआ पे यकीन रखना चाहिए। तो फिर मैंने एक और गज़ल कही, उसमें एक शेर कहा, मैं ला इलाज, दो शेर सुना देता हूँ, एक मतलब फिर वो शेर। चलो वो मान गए कि जफा भी होती है, चलो वो मान गए कि जफा भी होती है, सजाए मौत से बढ़कर सज़ा भी होती है। चलो वो मान गए कि जफा भी होती है, सजाए मौत से बढ़कर सज़ा भी होती है। और वो शेर जो सुनाना चाह था वो ये था कि मैं ला इलाज समझता था अपने मैं ला इलाज समझता था अपने ज़ख्मों को, मुझे ये होश कहाँ था दुआ भी होती है। क्या मुझे ये होश कहाँ था दुआ भी होती है। मैं ला इलाज समझता था अपने ज़ख्मों को, मुझे ये होश कहाँ था दुआ भी होती है। फिर दुआ का असर देखा, और बच्चे थे ऐसा शेर कह दिया तो फिर उसकी तलाफ़ी के लिए एक पूरी गज़ल कही कि मुझे हयात की सरहद के पार जाना है, मुझे हयात की सरहद के पार जाना है, ये बात कहना किसी की अदा भी होती है। चलो वो मान गए कि जफा भी होती है, क्या कह दिया कि सजाए मौत से बढ़कर सजा भी होती है। यहाँ वक्त हो रहा है एक छोटे से ब्रेक का। प्रोग्राम देखते रहें, कहीं ना जाएं, बहुत जल्द हाजिर हुए। प्रोग्राम में एक बार फिर आप सबका खैर मकदम है और चाहेंगे कि हम सब एक बार फिर हकीम साहब का वेलकम करें। दिल की अमीर गहराइयों से इस्तक़बाल हकीम साहब। जज़ाकल्लाह, शुक्रिया। दुआओं में ज़रूर याद रखिएगा, ऐसा नहीं है कि हमें दुआओं की ज़रूरत नहीं है, हम सब मोहताज है अल्लाह के भी और आप सबकी दुआओं के भी। और ख़ास तौर पर हकीम साहब के लिए दुआ ज़रूर करिएगा। न जाने कितने दिलों की धड़कन है, कितने लोगों के, कितने मजबूरों, लाचारों और माजूरों के लिए मसीहा हैं। तो दुआ तो ऐसा है अनमोल ख़जाना या अनमोल तोहफ़ा जो हर वक्त हम चाहेंगे कि आप हकीम साहब के लिए नज़र करते रहें, अपनी दुआओं में हमेशा याद रखिएगा। क्योंकि हम फिर वही कहेंगे बात हकीम साहब कि हाथों की जो लकीरें हैं इनको ये टूटी होती हैं, लेकिन हमने देखा है दुआओं से इन लकीरों को जुड़ते हुए। तो ये जब हाथ खाली अल्लाह की बारगाह में उठते हैं, अल्लाह ताला ने कहा है, एक सहाबी का किस्सा सुनिए। लोग कहेंगे इसके पास बहुत किस्से होते हैं, हालांकि ऐसा होता नहीं है। एक सहाबी थे, उनकी बहन से कोई गुनाह हो गया, शायद चोरी कर ली थी, तो रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हाथ काटने का हुक्म दिया। तो अब उन्होंने रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास फरियाद भेजी या अर्ज़ी पेश की, तो रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा कि नहीं, चोरी की सज़ा जो है वो हाथ काटना ही है, और अगर फ़ातिमा बिनते मोहम्मद भी चोरी करती सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तो उनके हाथ काटे जाते। लेकिन उन्होंने कहा कि वल्लाह मेरी बहन के हाथ नहीं काटे जाएंगे। किसी और सहाबी के साथ बात, तो रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा कि कुछ लोग ऐसे हैं, दुबले पतले हैं, गंदा बाल हैं, कसम पुरसी के नादार हैं वो, लेकिन जब वो किसी बात पर कसम उठा लेते हैं तो फिर अल्लाह उनके उठे हुए हाथों को या उनकी ज़ुबान से निकली हुई बातों को रद्द नहीं करता। तो रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा कि सुनो, तुम जाओ और जिससे चोरी की है उससे जाकर के कहो कि कुछ तावान या कुछ ऐसा, या शायद चोरी नहीं थी, कोई और ऐसा जुर्म था कि जिसकी तलाफ़ी या भरपाई मुमकिन थी, अभी वो पूरी तरह याद नहीं है। तो वो लोग तावान लेने पे राज़ी हो गए और उनके हाथ नहीं कटे, बच गए।
تو اللہ یہ نہیں دیکھتا کہ دعا کرنے والا کون ہے, کس درجے پر فائز ہے. وہ تو بس دل کی نیت دیکھتا ہے, لہجے کا سوز و گداز دیکھتا ہے, آنسوؤں سے بھیگی ہوئی آنکھیں دیکھتا ہے, اور سراپا عجز و نیاز وجود دیکھتا ہے, اور پھر وہ کن کہتا ہے فیکون ہو جاتا ہے. کئی باتیں آدمی محسوس کرتا ہے اور کہہ نہیں پاتا ہے, کیونکہ اس کا وقت نہیں ہوتا وہ بات کہنے کا, اور پھر وقت بھی آتا ہے. میں کبھی بھی کسی وقت کے آنے سے پہلے کوئی بات کہنے کی کوشش نہیں کرتا. میرے بارے میں مشہور ہے, میرے بچے بھی جانتے ہیں کہ میں وقت کا انتظار کرتا ہوں. ایک میرا دوست تھا, وہ لنگوٹیا جسے کہتے ہیں, تو جب میں نے کافی ترقی کر لی تو ایک شادی میں وہ تھا اور میرے 6-7 دوست تھے اور میں تھا. تو اس نے کہا کہ سلیمان تو جتنا قابل ہے اتنا تو مجھے پتہ ہی ہے, لیکن یہ بتا تو نے اتنی ترقی کیسے کر لی؟ تو پڑھا لکھا تو ہمارے ساتھ ہے, جتنے ہم قابل ہیں اتنا ہی تو قابل ہے. وہ سب کی مذاق اڑاتا تھا, بہت مذاق اڑاتا تھا, کوئی اس کا برا بھی نہیں مانتا تھا. اب میں بہت حساس قسم کا آدمی ہوں, تو اس کا یہ کہنے سے میری آنکھوں میں آنسو آ گئے. تو سب پوچھنے لگے ارے تو رو کیوں رہا ہے اس کے سوال سے, یہ تو کہتا ہی رہتا ہے ایسا. میں نے کہا میں اس کے سوال پر نہیں رو رہا, میں اپنے جو میں جواب دینا چاہ رہا ہوں اس پر میرے آنسو نکل جائے. کہ ہم اکثر جب اس دور سے گزرتے ہیں کہ جب لوگ ہمیں حقیر سمجھنے لگتے ہیں, اور پتہ چلتا ہے, محسوس ہوتا ہے کہ یہ شخص مجھے بہت حقیر سمجھتا ہے. بات کا انداز ہی بدل جاتا ہے, آنکھ کا انداز بدل جاتا ہے, چہرے پر ہی نظر آنے لگتا ہے جیسے لکھ دیا ہو کہ یہ ہمیں حقیر سمجھ رہا ہے. تو یہ دور بہت دیکھا میں نے. تو اور اس میں اپنے بہت ہوتے ہیں, پرائے نہیں ہوتے. پرائے کیا پتہ. تو میں نے کہا دیکھ, اس کا نام اعجاز تھا. میں نے کہا اعجاز واقعی میں تجھ سے بھی گیا گزرا ہوں, اور تو میرا بچپن دیکھا ہے, میرے ساتھ ننگا نہایا ہے تالابوں میں, لیکن مجھے اپنی قابلیت نہیں لگتی یہ ترقی. اس نے کبھی وزٹ کیا تھا میرے دفاتر میں تو اسے بہت پتہ چل گیا تھا. میں بمبئی رہتا تھا جب, اور وہ دہلی, اور گاؤں کا میرے دوست تھا. تو میں نے کہا مجھے نہیں لگتا کہ میرے اندر کوئی قابلیت ہے اور میری وجہ سے ہی ترقی ہوئی ہے. تو کہنا پھر میں نے کہا مجھے ایسا لگتا ہے کہ کسی نے مجھے اتنی حقارت سے دیکھا کہ اللہ تعالیٰ کو برا لگ گیا, اس کی وجہ سے اس نے مجھے یہ ترقی دی. تو یقین کریں کہ میں, یہ تو اللہ کو ہی معلوم کس وجہ سے اتنی کامیابی ترقی دے دی, کہ لیکن مجھے اپنے طور پر ایسا لگتا ہے کہ میرے اندر کوئی صلاحیت اور کچھ نہیں ہے, لیکن واقعی کسی نے, میں جانتا بھی ہوں اس کو, کہ اس نے مجھے اتنی حقارت سے دیکھا کہ اللہ تعالیٰ کو بہت برا لگا, اور بہت برا لگا. تو اس نے مجھے اس عوض میں ترقی دے دی. تو سب رونے لگے بہت. وہ لڑکا بھی انتقال ہو گیا جس نے یہ بات کہی تھی, اور اس کا برا بھی نہیں مانتے تھے, میں بھی برا نہیں مانا تھا, لیکن میں اپنے طور پر ہی سوچتا ہوں کہ آج بھی میرا یہ حال ہے کہ جب کوئی آدمی برا لگتا ہے مجھے تو میں ایک دم گھبرا جاتا ہوں کہ کہیں ایسا نہ ہو کہ مجھے یہ اپنے اخلاق سے یا لباس سے یا گفتار سے برا لگ رہا ہے, لیکن ایسا نہ ہو کہ یہ اللہ تعالیٰ کو بہت پسند ہے, اسی وقت توبہ کرتا ہوں. بس یہ عمل ہے میرا ایک جو اللہ کو بہت محبوب ہے. فہیم بھائی, آپ سے مخاطب نصرت قریشی سے بھی بات کریں گے, تھوڑا سا انتظار. جی فہیم بھائی فرمائیے. جی السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی میرا سوال ہے, ہمارے شہر کو بہت اچھا لگتا ہے. میں مہاراشٹر کی بات کر رہی ہوں, ناندیڑ مہاراشٹر. جی اپنا نام بتائیے.
जी मेरा नाम फहीम है जी बताइए। जी। हमारे शौहर को बहुत नुस्खा लगता है, थोड़ा तेज वो खा ले तो सांस रुक जाती है उनकी, अच्छा ठीक है। आंखों में से पानी जाता है, सांस रुक जाती। और दूसरा सवाल है, हमारे बच्चे के सर पे बाल नहीं आ रहे, गोंद मोरिंगा खिला रहे हम, मंगाई मैं आपसे 1 महीने से खा रही। ठीक है। और तीसरा सवाल है, मेरे को एसिडिटी बहुत है, एसिडिटी की भी हकीम साहब बोले तो दवा, घर से नमक और 6 चीज़ा सौंफ वो सब खा रहे हम बना के, और मैं दूसरों को भी देगी। बलगम बाहर निकालने की दवाएं उन्हें दिया करें। और सपिस्तान उन्नाब अलसी का एक नुस्खा है जो 100 ग्राम खरीदने हैं, और आप तो क्योंकि नुस्खे बनाती हैं आपको मालूम ही होगा, 100 ग्राम लें और इसमें 30 ग्राम पीपले मिलाकर इसका सफ़ूफ बना लें, और 1 चम्मच सुबह 1 चम्मच शाम इससे गर्म पानी या चाय के हमरा दें। और क्या सवाल था? गोंद मोरिंगा बेटी के लिए इस्तेमाल वो कर रही हैं, लेकिन ये है कि बाल आ नहीं रहे। ठीक है। बेटे को जहाँ जहाँ बाल कम हो वहाँ पर लहसुन का लेप ऐसे लगा के छोड़ दिया करें, जितनी वो बर्दाश्त कर सके। उसमें सोजिश भी हो सकती है तो उसे बर्दाश्त करें, और बहुत ज़्यादा जलन हो तो उसे धो दें, और गोंद मोरिंगा देते रहें। यही वो चीज़ है जिससे बाल बनते हैं। हो सकता है थोड़ा वक्त ज़्यादा लगे और फ़ायदा होना मुमकिन है। जी एसिडिटी के लिए हकीम साहब? एसिडिटी के लिए तो आप नुस्खा बनाती हैं, ख़ुद भी यूज़ करती है, दूसरों को बांटती भी हैं। नमक जैतून वाला और 6 चीज़ों वाला आप उसे लगातार इस्तेमाल करेंगे, मेरे ख्याल से उससे आपको फ़ायदा है। जी फरमान भाई थोड़ा सा इंतज़ार, नुसरत साहिबा का सवाल लेकर फ़ौरन आपकी तरफ आ रहे हैं। जी नुसरत साहिबा बताइए क्या सवाल है? अस्सलाम वालेकुम, मैं एमपी से बोल रही हूँ, नुसरत कुरैशी। इस्तकबाल है जी, फरमाइए। जी हमारी अम्मी की उम्र 45 साल है। हाँ। और उनके वो शिया गुण के बारे में बताया था हकीम साहब ने। हाँ। तो वो ले रहे हैं 1 ग्राम रोज सुबह लेते हैं, शाम को भी लेते हैं खाने के बाद। हाँ। बाकी उनके पूरे आधे कमर से इनको बहुत ज्यादा दर्द रहता है। ठीक है, कितना फायदा हुआ है अब तक? कब से ले रही हैं? अभी 50% के समथिंग से उनको आराम है। कब से लिया है उन्होंने? उनको 2 महीने हो गए। ठीक है सुनिए जी हकीम साहब। हाँ बेटा यार दुरुस्त कर लें थोड़ा कि गोंद से आधा ग्राम लेते हैं 2 बार। आपने 1 ग्राम किया तो मैं वो हो गया परेशान, ये काफ़ी तेज़ होता है, तो इसको आधा ग्राम लेते हैं। और किसी को कम फ़ायदा लगे तो ये एक दिन में आधा ग्राम 3 बार भी ले सकते हैं, 4-4 घंटे के फ़र्क से। इसके लिए दूध पीना फिर ज़रूरी हो जाएगा। और यही था एक सवाल, अब फरमान भाई से उनकी बात सुन लेते हैं। जी बताइए। हेलो अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। वालेकुम अस्सलाम। भाई जी मैं इससे पहले अभी कॉल किया था, मैं आयशा जी का भाई बात कर रहा हूँ, सलमान। जी सलमान बताइए। जी भाई वो भैया का और वेट भी ज़्यादा है भाई, ज़रा वो उसको वेट कम करने के लिए कुछ नुस्खा होता है वो जब। जी जी ठीक है। हाँ ये वही हैं जो अपने भाई की खिदमत करते हैं। जी हकीम साहब। अच्छा देखिए, जो लोग बिस्तर पर रहते हैं और चल फिर नहीं सकते उनका वेट बढ़ता है। अच्छा वेट कम करने का भी एक ऐसा नुस्खा है जिससे आप जितना चाहे वज़न कम कर सकते हैं। खून भी पतला रहना चाहिए, वज़न भी कम होना चाहिए, चर्बी भी तहलील होनी चाहिए। तो खाने का सोडा 1 चुटकी और नमक जैतून 1 चुटकी, असली लें नमक जैतून, पानी में मिला के दिन में 2 बार खाने से पहले या खाने के बाद पिला दिया करें। उनका वज़न जितना कम करना चाहें आप कर सकते हैं। नसरीन साहिबा फरमाइए क्या सवाल है? हेलो अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। मेरी अम्मी को है ना 10 या 12 मतलब साल से है ना बीपी है, और बीपी हाई लेवल का है, और मेरी अम्मी को मतलब उसमें होती है तो उसमें मेरी अम्मी की सांस बहुत ज़्यादा फूलती है। डॉक्टरों की दवाएं तो यकीनन वो इस्तेमाल कर ही रहे होंगे, वो इस्तेमाल करते रहें। और बीपी का दुश्मन है एक नुस्खा, और वो ये है कि आपके किचन में जो 1 चुटकी खाने का सोडा लीजिए, मीठा सोडा जिसे कहते हैं, समझ गए होंगे आप। किचन में एक सोडा इस्तेमाल होता है
بیکنگ پاؤڈر بھی کہتے ہیں اسے، ایک چٹکی لیجئے اور 2 گلاس پانی میں ملا دیجئے، اور ایک آتا ہے نمک زیتون، وہ بھی ایک چٹکی اس میں ڈال دیجئے 2 گلاس پانی میں، اور اس کو پی لیں صبح اور شام، کھانے سے پہلے بھی پی سکتے ہیں، بعد میں بھی۔ انشاءاللہ بہت جلد ان کا بی پی اپنی ضرورت کے مطابق آنا ممکن ہے، اور کبھی بی پی بہت زیادہ ہو اور فوری طور پر کسی کو بھی اسے کم کرنا ہو تو لوکی آتی ہے نا، لوکی کا جوس 2-4 چمچ پلا دیا کریں، بی پی فوراً نیچے آتا ہے اور پیشنٹ کو پریشانی ایک دم کم ہو سکتی ہے۔ ناظرین، یہیں پر پروگرام کو ختم کرتے ہیں ملاقات کے وعدے کے ساتھ، لیکن اس سے پہلے حکیم صاحب کا شکریہ ادا کرتے ہیں تمام ناظرین کی طرف سے، ہماری پوری ٹیم کی جانب سے، آپ کی میزبان کی طرف سے، ان تمام حکمت کے موتی اور انمول خزانے کے لیے بے حساب شکریہ حکیم صاحب، جزاک اللہ۔ بہت ذرا نوازی، شکریہ آپ کا بھی۔ پھر ملیں گے، آداب۔